अस्सलाम वालेकुम सर, डियर व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद सफदर आपकी खिदमत में। और आज आपको जो है ब्लूम्स टेक्सोनोमी जो है उसको मुकम्मल तौर पे आपको उर्दू ज़बान में और बड़े अच्छे तरीके से आपको समझाते हैं। उससे पहले कि आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और जहां तक आवाज़ जा रही है तो आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरी इस तरह की मालूमाती वीडियो मिलती रहें। और जब याद तुम्हारी आती है दिल खून के आंसू रोता है, बेदर ज़माना क्या जाने तेरे प्यार में क्या क्या होता है। आ, याद उसकी इतनी नहीं कि मीर बाज़ा। बहरहाल शेरों को छोड़ें और यहाँ पे आपको जो है उस तरफ लिखते ले जाते हैं ब्लूम की तरफ। ब्लूम्स जो है 1949 में पैदा हुई, और उन्होंने 1949 में ये नज़रिया उन्होंने पेश किया कि और उस पे बाद में कई रिसर्च स्कॉलर ने काम किया। उसने डोमेन्स इंसान के जो है हिस्से हैं। वो कहते हैं कि इंसान जो है फ़र्ज़ करें मैं एक इंसान हूँ, तो हमारी जो साइकोलॉजी है, हमारा जो कॉन्सेप्शन है, हमारे जो ख़यालात हैं ये अलग है, ख़यालात की दुनिया अलग है। और हमारे जो इमोशंस हैं, जज़्बात हैं, एक्टिविटीज़ हैं, उसकी दुनिया अलग है। और उसके अलावा जो है हमारे पास जो है इसके 3 हिस्से हैं। जो अफेक्टिव डोमेन्स अलग है, फिर वो कहते हैं कि एटीट्यूड रवैये अलग हैं, और उसके अलावा हमारा जो हरकत हैं ये अलग हैं। हरकत हो गया, ये 3 हिस्से हैं। कौन-कौन से हैं? कॉग्निटिव डोमेन्स हैं, और दूसरा जो है हमारे पास जो है साइकोमोटर डोमेन्स है, और उसके अलावा अफेक्टिव डोमेन्स। तो कॉग्निटिव डोमेन्स में मैंने आपको बताया कि जब बच्चा जब बड़ा होता है, जब बच्चा, तो उसकी जो है बचपन से उसकी अक्ल जो है आहिस्ता-आहिस्ता उसमें समझ आती है, आहिस्ता-आहिस्ता वो सीखता है, और बुढ़ापे तक जो है कॉग्निटिव डोमेन्स जो है उसके सीखने के मराइल होते हैं। उसमें जो है पहला जो है वो काम करता है, आहिस्ता-आहिस्ता जो है छूता है काम से। वो आहिस्ता-आहिस्ता बच्चा जो है काम करते-करते हरकत से जो है वो सीखता है। दूसरा है नोइंग्स, जो है उसको पता चल जाता है, गर्म चीज़ है तो उसका पता चल जाता है, उसके बारे में वो नो करता है। और उसके अलावा क्रिएशंस, फिर उसके बाद जो है वो जो है उस चीज़ को जो है पकड़ता है, उस चीज़ को जो है उसे पता चल जाता है कि ये खिलौना है। और जब वो खिलौने के साथ क्रिएशंस उसके ये है, जब खेलता है तो उसके बाद वो खिलौने के साथ खेलता है, तो रास्ते में कहीं या वो उसके हाथ में घोड़ा है, तो वो जो उस खिलौने के साथ खेल रहा होता तो उसके साथ जो है इवेंट्स हो जाता है, यानी कहीं उसका एक्सीडेंट हो जाता है, गर्म पानी लग जाता है, कहीं गिर जाता है, कहीं पत्थर पे गिर जाता है। तो ये उसकी लाइफ में इवेंट्स आते हैं। फिर उसके बाद जो है वो एनालिसिस करता है, तज्ज़िया करता है, आया कि ये क्या चीज़ है, उसको आहिस्ता-आहिस्ता बार-बार वो बच्चा करता है। फिर आहिस्ता-आहिस्ता वो समझने लगता है कि अच्छा इस तरह करने से जो है मुझे पत्थर लगता है। फिर आहिस्ता-आहिस्ता उसे ठोकरें खा-खा करके अब इधर अभी खा के ठोकर सँभलने ना पाए कि फिर खाई ठोकर सँभलते-सँभलते, जिस तरह इंसान ठाकर बनता है। और फिर जो है रिमेम्बरेंस उसकी जो है याददाश्त जो है ज़हन में जो वो चीज़ बन जाती है कि यहाँ पे जो है गलती अगर होगी, गर्म चीज़ को हाथ लगाना हो तो ये गलती है। फिर आहिस्ता-आहिस्ता जो है हम समझदार हो जाते हैं। तो इसमें दूसरा स्टेज जो है ये था कॉग्निटिव, और दूसरा जो है साइकोमोटर। साइकोमोटर कहते हैं कि आपकी हरकत जो हैं उसके साथ इसका ताल्लुक है। साइकोमोटर डोमेन्स में जो है हमारी हरकत जो है, हम वी आर डूइंग्स जो हम हाथ से करते हैं, जो हम हमारी रोज़ाना की जो हरकत हैं, जिस तरह आप लोग मज़दूरी करते हैं, मशक्क़त करते हैं, दिन में किसान काम करते हैं खेतों में, तो ये जितनी कितनी एक्टिविटीज़ हैं, जितने कितने जो काम हैं हाथ पाँव के, जो लोग मशीनों और मिलों में, कारखानों में जो काम कर रहे हैं, तो ये जितनी कितनी हरकत हैं हैंड के साथ इसमें आती हैं। फिर डूइंग जो है हमारी जितनी कितनी, फिर इसके साथ हमारी स्किल जो है उस हाथ के साथ स्किल कैसे डेवलप होती है। फ़र्ज़ करें हम हाथ बार-बार करते हैं, वर्जिश करते हैं, तो डांसर बन जाते हैं। फिर हम पानी में हाथ मारते हैं, तो हमें स्किल पानी में मारते-मारते, तैरते-तैरते हम तैराकी बन जाते हैं। तो ये क्या है? स्किल है। तो हर एक चीज़ की अपनी स्किल है। जिस तरह आप किसी हुनर वाले के आर्ट के पास जाते हैं, तस्वीर बनाते हैं, तो ये क्या है? स्किल है। तो ये इसका सारा जो है प्रोसेस का साइकोमोटर्स डोमेन से ताल्लुक है। दूसरा जो अफेक्टिव डोमेन्स जो है, अफेक्टिव डोमेन्स में जो है हमारा जो है हमारी फीडिंग खुराक है, हम जो खाते हैं, हमारे एटीट्यूड्स हैं, हमारे जो रवैये हैं लोगों के साथ, बिहेवियर है, इमोशंस हैं,
ایموشن میں ہمارے کیا ہے، غم خوشی جو ہے سارے آ جاتے ہیں، اور پھر گروتھ جو ہے ہم آہستہ آہستہ جو ہے بڑھتے ہیں، نشوونما پاتے ہیں، بچہ جب بڑھتا ہے نشوونما پاتا ہے تو اس کا ہماری گرو، کیونکہ ہم گرو ہوتے ہیں آہستہ آہستہ، ہمارے ایموشن بھی بڑھتے ہیں، ہمارے ایٹیٹیوڈ بھی لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، اور ہم جو ہے جب خوراک کھاتے ہیں تو اس سے جو ہے ہماری انرجی پیدا ہوتی ہے، تو اس کا جو ہے افیکٹو ڈومین کے ساتھ تعلق تھا۔ اب وہ کہتے ہیں کہ اب ان کی جو ورڈز ہیں، یاد رہے کہ ورڈز جو اب چینج ہو چکے ہیں، پرانی جو ریسرچرز ہیں جتنے کتنے اسکالر انہوں نے اپنے اس میں کیا ہے، لیکن اب جو ورڈز ہیں، اب پرانے ورڈز جو ہیں اس میں اپلائی کے لیے انالیسس ورڈز استعمال کر رہے ہیں، نئی اس میں سائیکالوجی میں، اور ریممبرنس کے لیے انڈرسٹینڈ ہے، انڈرسٹینڈ کے لیے پھر کمپریہینڈ انہوں نے استعمال کیا، پھر نوئنگ کے لیے جو ہے کمپریہینڈ استعمال کیا، اپلائی کے لیے انالائز استعمال کیا، ڈفرینٹ ورڈز جو چینج، مختلف ورڈز جو ہے چینج ہو چکے ہیں سائیکالوجسٹ اس میں۔ اچھا، کریشن جو ہے اس میں جو ہے تمام چیزوں کی جو ہے ہم آہستہ آہستہ جو ہے کریشن کا مطلب ہے کہ ہمارا دماغ معلومات لیتا رہتا ہے، جس طرح سکندر اعظم نے جو ہے معلومات لی، اور جس طرح جمشید نے اپنے پیالے میں آنے والے وقت کا اس کو پتہ ہوتا تھا، تو جو سکندر اعظم جو ہے وہ جو ہے اس نے جتنی کتنے علاقوں کو فتح کیا معلومات لے کر، پھر جو آخر کار وہ خالی ہاتھ لوٹا، تو یہ کریشنس جو ہے انسان معلومات لیتا رہتا ہے۔ دوسرا ہے ایویڈنس ایونٹس جو ہے، کیونکہ سکندر اعظم نے جتنی کتنی علاقے کی معلومات کی، محمود غزنوی، لیکن اس کو یہ پتہ نہیں تھا کہ میری لائف میں جو ہے ایونٹس بھی آئیں گے، میں کہاں پہ شکست کھاؤں گا، کہاں پہ میں اس کی لائف میں، اس طرح مسلمانوں کے ساتھ بھی لائف میں ایونٹس آتے ہیں، تو آپ گاڑی چلا رہے ہیں، آپ کی انسیڈنٹ ہوگا، ایونٹس آئیں گے، تو یہ پہلے سیکھ جاتے ہیں، پھر اس طرح جو ایکسیڈنٹ ہوتا ہے۔ اور انالیسس انالائز جو ہے، پھر آپ کیا کرتے ہیں کہ پہلے جو ہے آپ بچے ہوتے ہیں، معلومات لیتے ہیں، پھر جو ہے آپ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، بچے جو ہے آپ ٹھوکر کھاتے ہیں، آپ پھر سنبھلتے ہیں، پھر جو ہے آپ جو ہے آ، فرض کریں آپ جو ہے پیدائش سے لے کر بڑے ہو جاتے ہیں، پھر بڑے ہو کر کیونکہ ٹھوکر کھاتے ہیں، بڑے ہو جاتے ہیں تو آپ کے بچے ہو جاتے ہیں، اور بچے جو ہے یہ آپ کے جو بچے ہوتے ہیں یہ آپ کسی آپ کے بچے ہوتے ہیں تو آپ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں، آپ کی جینس اس میں منتقل ہو جاتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے انالیسس میں جو ہے آپ پھر جو ہے آپ گیدرنگ کرتے ہیں، آپ خاندان کے ساتھ جوڑ جو ہوتا ہے یہ اس کا گیدرنگ کرتے ہیں، آپ کی اس کی انالیسس ریممبرنس میں جو ہے یاداشت جو ہے آپ کی اس طرح رہتی ہے جس طرح آپ کی جو ہے جوڑ، جس طرح انگلیوں کا جوڑ ہے، جس طرح خاندان کا جوڑ ہے۔ اپلائی میں جو ہے ہم پھر اس کو جو ہے آپ بچوں کو بڑے کرتے ہیں، اس کو استعمال کرتے ہیں بچوں کو، پھر انڈرسٹینڈ جو ہے آپ معلومات لیتے رہتے ہیں، بچوں کے لیے نوکریوں کے لیے آپ معلومات لیتے رہتے ہیں، آپ جو ہے ارد گرد کی معلومات لیتے رہتے ہیں، پھر جو ہے آپ جو ہے دوسرے سے کی علم لیتے ہیں، ایک دوسرے سے علم بچوں کا کہ میرا بیٹا کیا کرتا ہے، تو یہ آپ کی یاداشت بن جاتی ہے، پھر اس طرح ایک نالج میں جو ہے آپ میں معلومات لیتے رہتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے آ، اپلائی کے لیے جو ہے آپ نے 4 رولز استعمال کرنے ہوتے ہیں، پھر جو ہے انالیسس آخر میں ہم انالیسس میں جو اپلائی میں ہم کیا کرتے ہیں کہ انالیسس میں سوری کہ پرانے علم کو نئی صورت ساخت میں جو ہے لے آتے ہیں، اور آپ جو ہے معلومات لیتے ہیں کہ آپ اس طرح جو ہے آپ کس چیز کو کھریدتے ہیں کہ ڈولفن مچھلی جو ہے کیوں دودھ دیتی ہے، آپ جو ہے انالیسس کرتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے آپ جو ہے ایونٹس میں کیا کرتے ہیں کہ آپ جو ہے علی لائق قابل بچہ ہے تو آپ ایونٹس میں کیا کرتے ہیں کہ علی کی جو ہے آپ واقعات اکٹھا کرتے ہیں، علی کی ذہانت کی کیا وجہ ہے، کتاب پڑھتا ہے، دوسرا یہ ہے کہ وہ مثبت رویہ رکھتا ہے، تو ان تینوں چیزوں کو جو ہے آپ ججمنٹ کرتے ہیں، تو اس سے جو ہے آپ معلومات لیتے ہیں کہ اچھا علی کی یہ وجہ ہے، اس وجہ سے جو ہے اس کے ایونٹ سے جو ہے سبق سیکھتے ہیں، اس طرح لائف میں آپ لوگوں کو آزما کے بھی جو ہے سبق سیکھ سکتے ہیں۔ اور سینتھیسس میں جو ہے آپ فرض کریں، اس کی مثال یہ ہے کہ تمام معلومات آپ اکٹھی کر کے اس کا حل کرتے ہیں، جس طرح انگلش گرامر کی انسٹرکشن کرتے ہیں، جس طرح آپ کوئی جملہ بناتے ہیں اس کی جو ہے گرامر جو ہے اس کی انسٹرکشن کرتے ہیں کہ فعل کیا ہے، مفعول کیا ہے، یا جو سبجیکٹ ورب اور آبجیکٹ، اس کا علم جو ہے سینتھیسس میں آتا ہے۔ تو یہ سارا بلومز ٹیکسونومی ہے، اس کے ورڈز چینج ہو گئے ہیں، تو آپ لوگ میرا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں، اور آج کے لیے اتنا ہی، اور آپ کومنٹ ضرور دیں۔ شکریہ۔